नाज़रीन, आप जियो टीवी देख रहे हैं, मैं इसहाक जावेद हूँ। नाज़रीन, पंजाबी में कहावत है, अन्नी पे पींदी है तो कुत्ती पे ही चाटती है। मियाँ चन्नू में करोड़ों रुपयों के मनसूबाजात जो हैं वो फाल नहीं हो सके। अन्नी पे ही पींदी है तो कुत्ती पे ही चाटती है, ਇਹਦਾ मतलब यह है कि जिन्ना करोड़ों रुपये खर्च करके मनसूबेजात बनाए ने उन्होंने कोई नहीं पता कि असी क्यों बनाए ने, तो जिन्ना वास्ते बनाए उन्होंने नहीं पता भी ये किदे लिए बनाए ने और क्यों बनाए ने। उन्हें बात ही नहीं पूछी, मनसूबाजात बनाए ने, करप्शन की है, आवाम नू विखाया है तो चले गए ने, नज़र ही नहीं आए। पता ही नहीं किया कि वो मनसूबाजात जेड़े बनाए ने सी अवामी टैक्स का पैसा ला के करोड़ों रुपये खर्च करके मनसूबे तैयार किए ने, उहदे तो जिन्ना वास्ते बनाए ने उन्होंने को फ़ायदा पहुँच भी रहा है कि नहीं पहुँच रहा। मियाँ चन्नू में मौजूद हूँ और मेरी एक पर आप एक पानी वाली टैंकी देख रहे हैं। ये मुबैना तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दौर में बनाई गई और ये गालबन 2016 या 17 में बनाई गई थी। करोड़ों रुपए खर्च किए गए थे। 3 टैंकियाँ बनाई गई थी मियाँ चन्नू के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में और इत्तलायात ये हैं, ख़बर ये है कि ये 3 टैंकियाँ जो बनाई गई, करोड़ों रुपए खर्च किए गए, ये पब्लिक को, आवाम को, इलाका मकीनों को एक दिन भी फ़ायदा नहीं दे सकी। बनते ही लीकेज हो गई बताया जा रहा है। उसके बाद इसको रिपेयर करने की हिम्मत ही नहीं हुई। किसी ने पता ही नहीं किया कि हमने इतना पैसा लगाया है, इस पैसे का जो है वो इलाका मकीनों को फ़ायदा पहुंचना चाहिए और फ़ायदा होना चाहिए। किसी ने फ़िक्र ही नहीं की, किसी ने पूछने की कोशिश ही नहीं की। इलाका मकीनों से जानने की कोशिश करेंगे कि इस इलाके का पानी कैसा है, पानी का मयार कैसा है, ये एग्जैक्ट किस दौरे हुकूमत में बनाई गई और कितनी टैंकियां बनाई गई और कहाँ कहाँ बनाई गई, इस मुतालिक बात करने की कोशिश करेंगे। इस इलाके के पानी के मुतालिक भी बात करने की कोशिश करेंगे। इलाका मकीन मेरे साथ मौजूद, उनसे गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया जी आपका वक्त देने के लिए जियो न्यूज़ को। बताइएगा ये टैंकियाँ जो हैं ये कब तामीर की गई थी और ये फ़ाल क्यों नहीं हो सकी? आज से 7 साल पहले ये टैंकियों का मंसूबा मियाँ चन्नू शहर के लोगों को साफ़ पानी मुहैया करने के लिए ये मुख्तलिफ़ जगहों पे बनाई गई थी। 3 जगहों पे ये बनाई गई और एक दिन भी यहाँ पे लोगों को पानी मुयस्सर नहीं हुआ, तो ये लीकेज हो गई। लेकिन ये अजीब हुस्न इत्तेफाक है और अरबाब इख्तियार की आंख मचोली है कि वो लोग इसके ऊपर तवज्जो भी नहीं दी। आप लोग आए हैं, आप लोगों ने, मीडिया ने इसके ऊपर तवज्जो दी है और लोगों को बताने की कोशिश की है कि ये टैंकियाँ खड़ी हैं और आवाम इससे बिल्कुल जो है वो बिल्कुल एक पानी की बूंद से भी जो है वो उसको फैज़याब नहीं हो सकी। ये पानी की टैंकियाँ लीकेज है, इसके ऊपर कोई इतना पैसा नहीं लगा, लेकिन इतना पैसा लग चुका है और अब तो हो सकता है कि ये अपनी डेट भी एक्सपायर कर चुकी हूँ कि अब इसको ख़त्म कर देना चाहिए। ऐसा ना मसला बन जाए। पानी, साफ़ पानी का मंसूबा था, अरबाब इख्तियार इसके ऊपर तवज्जो दें और ताकि लोगों को पानी जो है वो मुहैया हो सके। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया जी आपका भी वक्त देने के लिए। आप बताइएगा ये साफ़ पानी की टैंकियों का मंसूबा जो था ये किस हुकूमत के दौर में तामीर किया गया था और ये क्यों फ़ाल नहीं हो सकी? ये नून लीग के दौर में बनाई गई थी। ये कई साल गुजर चुके हैं। शहर में 3 टैंकियाँ बनाई गई थी, तीनों पे तकरीबन 3 करोड़ से ज़ायद मालियत का कह के खर्चा हुआ था। तो ये कह लें कि जब शुरू की, बाद में इसको चालू किया गया, लीकेज की वजह से बंद पड़ी हैं। नाक्स मटीरियल कह लें या कह लें कि जो भी मामला ठेकेदार ने नहीं ठीक बनाई या जो भी, हमारा आला हुकाम से मुतालबा है ज़ुम्मेदारान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करके इस जो प्रोजेक्ट को चालू किया जाए ताकि जो इलाका मकीन है इससे मुस्तफ़ीद हो सके। ठीक है, आप बताइएगा ये जो टैंकियाँ इस काबिल हैं कि इसको रिपेयर किया जा सकता है? जी, ये तो जो इनकी टीम है जो वो ही चेक कर सकती है क्या है कि इसको कंप्लीट दोबारा चेक करके चालू किया जा सकता है या, क्योंकि काफ़ी अरसा गुजर चुका है। जब स्टार्ट से ये लीकेज हो गई तो अब तो कह लें कि बहुत अरसा गुजर चुका है, वक्त गुजर गया। ठीक है, आपका शुक्रिया। आप कहाँ रहते हैं जी? जी, मैं यहाँ पे फतेहदीन कॉलोनी का रहायशी हूँ और ये साथ है। इस प्रोजेक्ट पे आपका करीब ही घर है? जी बिल्कुल, क्या इस देख रहे हैं जब बिल्कुल ये करीब है और मैं देख रहा हूँ कि जब से ये टैंकी बनी है ये साफ़ पानी का मंसूबा था। अच्छा। और ये हमें एक गंद का मंसूबा बन गया हमारे लिए। क्यों? एक तो यहाँ पे गंदगी के ढेर लग गए, दूसरा नशेइयों ने, नशा करने वाले लोगों ने और चोरों ने यहाँ पे अब इसको अपना मस्कन बना लिया। ठीक है, अब इसको देखें, इसकी सीढ़ी आप देख लें, यहाँ पे पीछे कैमरा अगर आपका वहाँ तक पहुँच रहा है उसकी सारी ग्रिल जो उतार ली गई है। मंसूबा 7 साल से ठप का ठप पड़ा है।
किसी ने भी इसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। तो हम तो ये कहेंगे कि ये करप्शन की नज़र हो गया। हमारे MPA साहब जो साबका राणा बाबर साहब, उन्होंने ये तमीर करवाई थी, उन्होंने भी अपने अगले दौर में कोई मतलब इस पे नज़रसानी नहीं की कि यार मैं इसको ठीक करवा दूँ, इसकी मरम्मत हो जाए। बड़ा अच्छा उनका टेन्योर गुजरा है, लेकिन इस पे किसी ने कोई जो है ना नज़रसानी भी नहीं की, तवज्जो नहीं दी। तो आला हुकाम से यही अपील है कि आपके ही दौर में ये बनी थी और आप ही इसके ज़िम्मेदार हैं, मेहरबानी फरमाएं, इसको मरम्मत करवाएं, जो करवाना है करवाएं। आवाम को कम से कम साफ़ पानी मुहैया करें। इस इलाके को भी जो दो वो ख़राब हैं, क्योंकि ये आवाम के टैक्स का पैसा है और उससे बनाई गई है, हमारे टैक्स का पैसा है। ये सिर्फ हमारा पैसा अयाशियों पे ना लगाएं, आवाम की सहूलियात के लिए लगाएं, ये उनकी मेहरबानी होगी उनसे। अच्छा, आप बता रहे हैं कि 7 साल इस मंसूबे को गुजर चुके हैं, ये मुकम्मल हुए और ताहाल ये फ़ाल नहीं हो सकी। तो कभी कोई अफसरान आपके पास यहाँ पर पहुँचे हो जिन्होंने बाकायदा इसकी इंस्पेक्शन की और यहाँ पर काम करने की कोशिश की? एक बार ऐसा हुआ है, जब ये बनी है उसकी टेस्ट के लिए ना आई हैं, जब इसमें पानी छोड़ा गया इसकी लीकेज हो गई। लीकेज के बाद उन्होंने इस पे जो है ना कह लें कि सत्तू पी के सो गए हमारे हुक्मरान कि बस जी छोड़ें इसको, पड़ी है तो पड़ी रहे। अब ये सिर्फ एक मुजस्मे के तौर पे खड़ी हैं कि हमारे चन्नू में ये टंकियां हैं, लेकिन इसमें कुछ भी नहीं है। आप इसको देख लें, ये आहिस्ता आहिस्ता इसकी ईंटें भी उतरेंगी, ये सारा कुछ उतार के ले जाएंगे लेके जाने वाले साईं। तो आवाम का पैसा ऐसे ही रुल जाएगा, ज़ाया हो जाएगा। ये कोई अब देख लें। अब आप क्योंकि ये आपका और मेरे टैक्स का पैसा है, जिन पैसों से ये जो है वो तैयार की गई हैं। तो आपका चूँकि इलाका है, फिर आपके हल्के के वो नुमाइंदगान हैं, सियासी रहनुमा जो हैं, तो फिर आपने कभी उनसे मुतालबा नहीं किया या कभी रब्ता नहीं किया कि ये हमारे सहूलत के लिए, साफ़ पानी की सहूलत के लिए टैंकियाँ बनाई गई हैं, तो ये गैर फ़ाल है? बारहा आवाम ने रब्ता किया है, जब भी वो यहाँ पे वोट मांगने के लिए आते थे। कुछ लोग तो मतलब बात नहीं करते, जो बात करने वाले हजरात हैं उन्होंने कहा है कि ये आपका मंसूबा था, आपने इस पे क्यों नहीं नज़रसानी की, आपने इसको क्यों नहीं ठीक किया। तो वो कहते बस जल्द इंशाल्लाह अब दोबारा आएंगे तो फिर देखेंगे, दोबारा आए चले गए, फिर आए चले गए, अभी तक मतलब उस पर उन्होंने कुछ नहीं किया। और ये आप देख लें, ये ऐसे ही पड़ी है। मीडिया का बहुत ज़्यादा शुक्रिया कि जिन्होंने इस मसले को उजागर किया। तो अल्लाह करे कि हमारी बात आला हुकाम तक पहुँचे और उनके थोड़ा सा कोई उनके दिल में रहम आए कि वो आवाम के इस मंसूबे को जो ठप पड़ा हुआ है, कई सालों से ज़ाया हुआ जा रहा है, आवाम का पैसा ख़त्म होता जा रहा है, 0/0 है, तो उसको वो ठीक करके शायद के आवाम को मिल जाए। उम्मीद नहीं है, लेकिन कहते हैं कि वाबस्ता रो शजर से उम्मीदें बाहर रख। हम उम्मीदें बहार, वो बहार आपने हमारे लिए उजागर की है, तो उसी उम्मीद को सामने रखते हुए हम फिर से अपील करेंगे। अपील ही कर सकते हैं या एहतजाज कर सकते हैं, दोनों काम करके देख लेते हैं, अल्लाह खैर करे। ठीक है जी, आप क्या जानते हैं जिन टैंकियों का मुतालिक? लाता सारा लोया सेंटर ते वेख लो किड्डी उच्ची है जेड़ी के बनाई हुई है कि ਉਹਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਛੱਡਾ ਵੱਡਾ ਟੱਕਣ ਲੱਗਾ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਲਾ ਕੇ ਲੈ ਗਏ ਜੀ। अच्छा, वो भी ला के लगे? ਹਾਂ ਹਲੇ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਆ ਨਾਲ ਹੀ ਘਰ ਆ ਕਿ ਛੱਡਿਆ ਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਕਿ ਉਹ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਦਫ਼ਤਰ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਪੈਸਾ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਜੇਬਾਂ 'ਚ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਵੋਟ ਵੇਚਦੇ 1500 ਦਾ, 1000 ਦਾ। ਚਲੋ ਜੀ ਨਾ MP ਹੁੰਦਾ ਨਾ MLA ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਾ ਲੈਣਾ ਨਾ ਦੇਣਾ। ਤੇ ਰੂੜੀ ਦੇ ਕਚਰੇ, ਉਹ ਭੇਡਾਂ ਬਲਦੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜਾ, ਉਹਦੀਆਂ ਜੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਰਹਿੰਦੀਆਂ कचरे च गंदगी च मार दियाँ। आप मुझे बताएं कि साफ़ पानी के हवाले से इस इलाके के मसाइल क्या है? साफ़ पानी का ये जो मंसूबा है, ये सबसे बड़ा मंसूबा था जो शहर के लोगों के लिए पानी मुहैया किया जाना था। इससे बड़ा क्या है, ये गंदगी। आप देखें टैंकी के नीचे गंदगी है, और यहाँ ये भी मैं समझता हूँ कि हमारी मिस मैनेजमेंट है कि जो बल्दिया की जगह पड़ी होती है, बल्दिया वहाँ पे दुकानें बना देते हैं। और यार खुदा के बंदों की पार्क बना दो लोगों के लिए, लोगों को बैठने की जगह बना दो। ये बल्दिया की जगह थी, और आप देख लें जाके वहाँ पे सर्वे कर लें, दुकानें बनी हुई हैं और अपने लोगों को नवाज दिया, दुकानें दे दी। और ये काम जो है ना, ये मैं समझ मिस मैनेजमेंट है। और वहाँ पे कूड़ादान बना हुआ है, जिसके लिए ये साफ़ पानी क्या है, वहाँ पे बदबू का इंतहाई। आप देख लें कि आपको खड़ा वहाँ पे नहीं हुआ गया, कि वहाँ पे आप खड़े नहीं हो सकते थे, इतना गंदगी है, इतने मामलात हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि जहाँ पर ये साफ़ पानी के मंसूबे को बेहतर करने की ज़रूरत है, यहाँ पर भी लोगों के लिए सहूलियात फराहम करने की ज़रूरत है। ये हमारे दोस्त हैं मिर्ज़ा साहब, इन्होंने पिछले दिनों ये जिनाह टाउन का भी एक सर्वे करवाया था। वहाँ पर भी इतनी ज़्यादा जगह पड़ी हुई है
اور وہ لوگ وہاں پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, گائے بھینسیں وہاں پہ باندھی ہوئی ہیں. اور یار خدا کے بندو, لوگوں کو صحت مند کرو. ہسپتال اگر آپ کے جو ہے نا وہ ویران تبھی ہوں گے جب آپ کے پارک جو آباد ہوں گے, تو وہاں پہ آپ کوشش کریں کہ وہاں پہ اس پہ جگہ پہ بھی آپ کوشش کر سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ کوئی بیٹھنے کی جگہ بنائیں, اس کو فعال کریں, نیچے لوگ آ کر بیٹھیں, گپ شپ لگائیں, تو محلے داروں کو, لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچے. ٹھیک ہے مرزا صاحب, میں 2 منٹ آپ کے مزید ریکوائر کروں گا. آپ نے بتایا کہ یہ 3 ٹینکیاں جو ہیں وہ بنائی گئی ہیں میاں چنو کے مختلف علاقوں میں, تو آپ بتائیں گے کہ 3 ٹینکیاں جو ہے وہ کہاں کہاں بنائی گئی تھی؟ یہ ایک ہی دفعہ بنائی گئی تھی یا کچھ وقفے سے بنائی گئی تھی؟ یہ کہہ لیں کہ اکٹھے پروجیکٹ تھا. یہ ایک تو فیصل ٹاؤن میں بنائی گئی تھی, ایک یہ چمرنگ بستی میں بنائی گئی, اور ایک بینظیر کمپلیکس میں بنائی گئی, جو تینوں ابھی بند ہیں. کئی سال گزر چکے ہیں, مگر کہہ لیں کہ وہ نہ تو ہمارے عوامی نمائندے ٹرسٹ سے مسئول ہیں, تو صرف وہ اپنے عوام کو الو بنایا ہوا ہے انہوں نے. ٹھیک ہے, آپ کا شکریہ. آپ کے 2 منٹ مجھے اور چاہیے تاکہ میں زیادہ سے زیادہ انفارمیشن جو ہے وہ آپ سے کلیکٹ کر سکوں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ چونکہ اس علاقے کے مکینی ہیں, قریب ہی آپ کا گھر ہے, وہ آپ کے علاقے میں پانی کا معیار کیسا ہے؟ پانی پینے کے قابل تو بالکل نہیں ہے, اور یہاں کی عوام مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو چکی ہے. جو لوگ پانی باہر سے خرید سکتے ہیں وہ تو باہر سے لاتے ہیں, جو یہاں سے پیتے ہیں ان کی آپ گھر چلے جائیں, یہ کوئی مبالغہ آرائی نہیں ہے. آپ جائیں گھروں کو دروازہ نوک کریں, پوچھیں ان سے, ایک ایک گھر میں جتنے بھی رہتے ہیں سب کے سب مریض ہیں. ٹھیک ہے, گندے پانی کی وجہ سے اتنا برا حال ہو گیا ہے. اور پانی کو چیک کروا لیں, اس کا ٹیسٹ کروا لیں. انتہائی گندا مضر ترین پانی ہے کہ وہ آپ پی نہیں سکتے, بالکل مضر صحت پانی ہے, پی نہیں سکتے. جس وقت یہ ان ٹینکیوں کی انسپیکشن کی گئی تھی, جس وقت ان کا ٹیسٹ کیا گیا تھا, اور آپ نے بتایا کہ اسی وقت لیک ہو گئی تھی, تو پھر ذمہ داران کے خلاف تو اسی وقت کارروائی ہو جانی چاہیے تھی. ذمہ داران اس وقت اقتدار کے مزے لوٹ رہے تھے, اور آپ کو پتہ ہے کہ جب بندہ اقتدار میں ہوتا ہے وہ کسی کی بات نہیں سنتا, اور نہ اس کے خلاف کسی قسم کی کارروائی ہو سکتی ہے. اس کے بعد کوشش کی گئی ہے, لیکن بس وہ افسران سے میل جول کر کے, لین دین کر کے وہ اپنا معاملہ یہ اس کو کلوز کرتے ہیں. یعنی اس میں کرپشن کی گئی ہے, کرپشن ہے, ٹینکی لیک ہو گئی. پہلی فرسٹ چیک اس کا ٹیسٹ تھا, اور پہلی بار اس میں پانی جو ہے وہ ڈالا گیا اور وہ لیک ہو گئی. کیوں لیک ہوئی, آپ کیا سمجھتے ہیں, کیوں لیک ہونے کی وجہ کیا تھی؟ اس کو میں تو ٹھیکیدار کو ذمہ دار نہیں ٹھہراتا. میری دانست کے مطابق جس نے بنوائی ہے نا, یہ اس کی کارکردگی جو ہے نا وہ سامنے آئی ہے. ان پہ سوالیہ نشان اٹھتا ہے کہ آپ نے بنوائی ہے, ہاں مانیٹرنگ نہیں کی, کیونکہ جو چیز بنتی ہے اس کی مانیٹرنگ ہوتی ہے, پوری ٹیم ہوتی ہے ان کے پاس. نعرے لگانے کے لیے تو بہت ساری ٹیم ہے, اس کی مانیٹرنگ کے لیے بھی ٹیم ہونی چاہیے نا, اس کو دیکھتے چیک کرتے, تاکہ ہم نے اتنا پیسہ لگا کے یہ منصوبہ کھڑا کیا ہے, اسی سے ان کو فائدہ ہونا تھا نا. عوام نے کہنا تھا کہ انہوں نے ہمیں پانی صاف مہیا کیا ہے, آج سے ہم ان کے ووٹر ہیں. ٹھیک ہے, لیکن انہوں نے ان کے کان میں جوں نہیں رنکی, ٹس سے مس نہیں ہوئے. آج تک منصوبہ ٹھپ کیا ہوا ہے, صرف اور صرف کہ ہماری کرپشن اور ہماری ناقص کارکردگی باہر نہ آئے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. میرے ساتھ علاقہ مکین موجود تھے جو صاف پانی کے لیے بنائی گئی ٹینکیوں کے منصوبہ جات کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. دیکھیے, زیو نیوز نے جب سے میاں چنو کے مسائل پر کام کرنا شروع کیا ہے, بڑے سے بڑا بلنڈر جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے. ہر پروجیکٹ جو ہے وہ ایک سے ایک ہے. یعنی پنجابی جے تسی کہہ سکتے ہو کہ سانوں ود سو ود ٹکریا ہے. بالکل اسی طرح یہ بھی ان منصوبہ جات میں سے ایک منصوبہ ہے جو علاقہ مکین بتا رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے دور میں بنایا گیا تھا تاکہ علاقہ مکینوں کو صاف پانی کی سہولت میسر ہو سکے. بدقسمتی سے کہنا پڑے گا کہ یہ صرف اکیلا منصوبہ نہیں ہے, یہ اکلوتا منصوبہ نہیں ہے جو میاں چنو میں کروڑوں روپیوں کی لاگت سے بنایا گیا لیکن فعال ایک دن نہیں ہو سکا. کتنی بڑی یہ غفلت ہے, کتنی بڑی یہ غیر ذمہ دارانہ بات ہے کہ جس مقصد کے لیے ایک منصوبے کو بنایا گیا, جس مقصد کے لیے کروڑوں روپیوں کا ضیاع کیا گیا, اس منصوبے سے, اس پروجیکٹ سے پبلک کو 1 روپے کا اور 1 دن کا فائدہ نہیں ہوا. تو بنایا کیوں گیا؟ پھر سوال یہ ہے کہ یہ منصوبہ جات بنائے ہی کیوں گئے. ایک ہم نے پروگرام پہلے کیا, وہ ایک سکول بلڈنگ کے متعلق کیا تھا کہ سکول بلڈنگ کروڑوں روپے کی جو ہے لاگت سے بنائی گئی, لیکن علاقہ مکینوں کا ایک بھی بچہ اس سکول میں تعلیم حاصل کرنے 1 دن بھی نہیں گیا. یہ بھی منصوبہ ویسا ہی ہے, سیم ویسا ہے.
کہ جب انسپیکشن ٹیم آتی ہے اس منصوبے کا ٹیسٹ کرتی ہے, اس کو پاس کرنے کی کوشش کرتی ہے, تو وہ لیکیج بتایا جاتا ہے کہ وہ لیک ہے, تو پھر کارروائی تو ذمہ داران کے خلاف اسی وقت ہو جانی چاہیے تھی. اسی وقت پتہ چل جانا چاہیے تھا کہ اس میں ٹھیکیداران نے یا جو ذمہ داران ہیں انہوں نے کرپشن کیا ہے, ان ٹینکیوں میں ناقص مٹیریل کا استعمال کیا ہے, تو اسی وقت کارروائی ہو جانی چاہیے تھی, یا اسی وقت اس کو مرمت کر دینا چاہیے تھا. لیکن یہ منصوبہ بیسیکلی تو پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ جو ہے ان کے زمرے میں آتا ہے, ان کی ڈپارٹمنٹ کے زیر نگرانی اس کی جو حفاظتی اقدامات جو ہوتے ہیں, اس کی مرمت کے جو اقدامات ہوتے ہیں ان کو کرنے چاہیے تھے. اگر پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ جو ہے اس نے سستی کا مظاہرہ کیا یا ستو پی کے سو گئے, تو پھر کسی دیگر کو کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی, کسی اور ادارے کو اس پر نوٹس لینے کی ضرورت ہی نہیں تھی. پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری تھی کہ اگر یہ ٹینکیاں بن گئی ہیں تو ان کی پراپر طور پر انسپیکشن کی جاتی, ان کو مانیٹر کیا جاتا, اگر لیک ہو رہی تو فوری طور پر اس کو مرمت کر دینا چاہیے تھا کہ ان میں پانی جو ہے وہ صاف پانی وہ بھرا جا سکتا اور علاقہ مکین جو ہے وہ صاف پانی جو ہے وہ پی سکتے. جیسے کہ علاقہ مکین بتا رہے تھے کہ یہاں پر پانی کا جو معیار ہے قدرتی پانی کا, وہ انتہائی جو ہے وہ غیر معیاری پانی ہے, پینے کے لائق نہیں, مضر صحت ہے, اور بچے بڑے جو ہیں وہ معدے کی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. اور جب پانی ٹھیک نہیں ہوگا تو پھر ہم کیسے سوچ سکتے ہیں کہ ہمارا جو جسم ہے وہ پراپر طور پر کام کر سکتا ہے اور بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے. اب بھی وقت ہے, 7 سال گزر گئے ہیں, اور 7 سال کے بعد ان ٹینکیوں سے کیا توقع کی جا سکتی کہ یہ ٹینکیاں جو ہیں یہ اب فعال ہو سکتی ہیں, یا ان پر کام کیا جا سکتا ہے, یا ان کو مرمت کیا جا سکتا ہے. اس کے باوجود یہ نون لیگ کا چونکہ منصوبہ تھا تو اب حکومت بھی نون لیگ کی ہے. اب نون لیگ کو چاہیے کہ احتساب کا عمل جو ہے وہ شروع کرے, ان ٹینکیوں کو مرمت کرے, اس پر جو ہے وہ نوٹس لے, کارروائی کرے, ذمہ داران کو جو ہے وہ اس میں انکوائری کریں, ان کے خلاف کارروائیاں کریں, ان کو فعال کریں, تاکہ جس مقصد کے لیے کروڑوں روپے کے منصوبہ جات بنائے گئے اس سے پبلک کو فائدہ ہو سکے. مزید اس طرح کے کئی بلنڈر ہیں میاں چنو میں جو زیو نیوز آپ کو بہت جلد دکھانے جا رہا ہے. پھر تاحال اسحاق جاوید کو اس پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.